बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज मैं आपको गैबी दौलत हासिल करने के लिए एक ऐसा खास वजीफा बताने लगी हूँ। जो शख्स आज ये मुख्तसर सा वजीफा पढ़ लेता है, बड़ी से बड़ी हाजत एक ही दिन के अंदर अंदर पूरी हो जाती है। और ये वजीफा सिर्फ एक दिन का अमल है। आपको जिंदगी के हर मैदान में कामयाब बनाने वाला ये अमल है। आपकी बड़ी से बड़ी हाजत जिसको आप समझते हैं कि ये नामुमकिन है, आपकी हर नामुमकिन हाजत को भी मुमकिन बना देता है। जो बंदा ये अमल एक मरतबा पढ़ लेता है, इस अमल की बरकत से माला माल हो जाता है। जो शख्स कर्जे की अदायगी के लिए ये अमल पढ़ता है, एक दिन के अंदर अंदर अल्लाह ताला गैब से ऐसा इंतजाम कर देते हैं कि बंदा खुद हैरान हो जाता है। और दूसरी चीज ये कि दुश्मनों से आपकी हमेशा के लिए जान छूट जाती है। इस अमल को करने का तीसरा फायदा ये है कि गुर्बत का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। जालिम से निजात हमेशा हमेशा के लिए मिल जाती है। जो लोग कर्जे से खलासी चाहते हैं, इनको चाहिए घर के अंदर या जिस जगह पर मौजूद हैं उस जगह बैठे बैठे इस अमल को पढ़ लें। ऐसी मेरे बहन भाई जो बेरोजगार हैं, जिनका अपना कारोबार नहीं है, या अगर कारोबार है तो कारोबार ठप हो चुका है, या जो लोग कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, अगर आप अपनी हर दुआ अल्लाह की बारगाह से कबूल करवाना चाहते हैं, आज इस अमल को जरूर कर लें। अल्लाह के फजलो करम से इसी वक्त मसला हल हो जाएगा। आपने इस अमल को करना सिर्फ एक ही दिन है। आप चाहें तो फजर के वक्त पढ़ लें, जोहर के वक्त पढ़ लें, असर के वक्त पढ़ लें, मगरिब या इशा की नमाज के बाद ये अमल कर लें। इस अमल को करने के लिए न वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। ये अमल बहुत ही बाबरकत, बड़ा ही फजीलत वाला है। ये सिर्फ एक ही दिन अमल करने से लोगों के हालात बदल जाते हैं। जब बंदा ये अमल करता है तो बंदा खुद हैरान हो जाता है कि अल्लाह की ऐसी गैबी मदद आती, अल्लाह ऐसा फजल बख्शता है, अल्लाह की ऐसी रहमत बरसती है कि बंदा जो चीज मांगता है अल्लाह ताला उसको अता फरमा देता है। इस कदर ये मजबूत तरीन अमल है। ये बड़ा ही मुजर्रब और आजमूदा अमल है। जो लोग अपनी जिंदगी से हारे हुए हैं, अपनी जिंदगी से तंग आ चुके हैं, जो दुनिया से तंग आए हुए हैं, मायूसी का शिकार हैं, सिर्फ इस अमल को एक मरतबा पढ़ लें। हर किस्म की मायूसी से, हर किस्म की परेशानी से आपको निजात मिल जाएगी। आपने अपने जायज मकसद को जहन में रखते हुए सवाब की नीयत से इस अमल को पढ़ना है। अल्लाह ताला ऐसी मदद फरमाएंगे कि मायूसी आपकी जिंदगी में बाकी नहीं रहेगी। बेहतर यही है कि एक ही मर्तबा इस पूरे अमल को समझकर उसी तरतीब के मुताबिक आपने ये अमल कर लेना है। वीडियो को स्किप करके नहीं देखना, अमल को मुकम्मल समझ लेना है ताकि आपको इस अमल का भरपूर नफा हासिल हो सके। आप चाहे तो इस वजीफे को कहीं पर नोट कर लें। ये वजीफा इतना आसान है कि आप ज़बानी भी याद कर सकते हैं। बिल्कुल आसान सा अमल है कि छोटा सा बच्चा भी आसानी से इस अमल को कर सकता है। मोहतरम नाजरीन, अब मैं आपको वजीफे की तरफ लिए चलती हूँ कि आपने इस अमल को किस तरह से करना है और किन किन बातों का ख्याल करना है। लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल ऑनलाइन वज़ाइफ और तिलावत को सब्सक्राइब नहीं किया, तो मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल मैं आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहती हूँ। अब ये अमल क्या है कि आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए, अपने बावजू मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप मुख्तसर और आसान सा दुरूद पाक भी पढ़ सकते हैं, लेकिन बेहतर यही है कि आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, क्योंकि दुरूद इब्राहिमी की फजीलत सबसे ज्यादा है। सवाब की नीयत से दुरूद पाक एक मरतबा मेरे साथ भी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जब आप दुरूद पाक पढ़ लें तो इसके बाद आपने क्या करना है, ये बड़ी तवज्जो से आपने समझना है। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आप अपनी हाजतों की नीयत लाजमी कर लें। जो आपकी हाजत हो, जो मकसद आपके लिए, आप ये वजीफा जिस मकसद के लिए पढ़ रहे हैं, मिसाल के तौर पर आपको ज़ाती मकान चाहिए, आप ज़ाती मकान की नीयत करके ये अमल कर लें। जो आपके मामलात हों, आप लोगों की हर ख्वाहिश, हर दिल की तमन्ना अल्लाह ने चाहा तो ज़रूर ये वजीफा पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर हल हो जाएगी। अपने तमाम मकासद की नियत करते साथ ही फौरी तौर पर एक मरतबा आपने आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। और पहले नंबर पर जो वजीफा आपने पढ़ना है वो वजीफा बड़े कमाल का और बड़ा ही मुजर्रब वजीफा है।
اس وظیفے کو آپ نے اپنی زندگی میں بے شمار مرتبہ پڑھا ہوگا، شاید ہی دنیا میں کوئی شخص ایسا ہو جس نے اس وظیفے کو نہ پڑھا ہو۔ یہ بالکل آسان سا عمل ہے۔ یہ قرآن پاک کی ایک آیت یا ذل جلال والاکرام ہے۔ محترم ناظرین، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ قرآن پاک کی آیتوں کا وظیفہ پڑھیں یا اللہ تعالیٰ کے مبارک ناموں کا وظیفہ پڑھیں اور آپ کو فائدہ نہ ہو۔ یاد رکھیے گا، قرآن پاک کے ہر لفظ میں زیر زبر پیش میں برکت ہی برکت ہے، اور قرآن کریم کے سچے ہونے میں کوئی شک نہیں ہے۔ آپ نے بس کامل یقین کے ساتھ اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی مرتبہ پڑھنا ہے، اس کی توجہ کر لیجئے گا۔ آپ نے یا ذل جلال والاکرام کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ نہایت دھیان، توجہ اور خشوع و خضوع کے ساتھ، اللہ کے دھیان کے ساتھ آپ نے یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام پڑھنا ہے۔ آج یا ذل جلال والاکرام پڑھتے دوران رب کریم سے تھوڑا نہ مانگیے گا۔ آج رب کریم سے وہ مانگیے گا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے، جس کو انسانی عقل ناممکن کہتی ہے کہ یہ کام تو ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ سب کچھ میرے رب کی صرف ایک کن کا محتاج ہے۔ جب آپ 11 مرتبہ یا ذل جلال والاکرام پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر جو عمل کرنا ہے، جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ اللہ تعالیٰ کے ایک اسم مبارک یا نافع کا ہے۔ یا نافع اللہ تعالیٰ کی ایسی صفت ہے جسے وہ چاہتا ہے دین اور دنیا میں بلند درجہ عطا فرما دیتا ہے۔ اس کی بلندی کی صفت ہے، دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے انعام و کرام سے نواز دیتا ہے، آخرت میں انعام عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ رزق کو بڑھا دیتا ہے، رزق میں برکتیں وسعتیں عطا فرماتا ہے۔ آپ کو ہر شخص عزت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، آپ سے راضی ہو جاتا ہے۔ یہ عمل آج آپ نے اللہ کو خوش کرنے کی نیت سے کرنا ہے، اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے کرنا ہے۔ جب آپ اس عمل کو اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے، اللہ کو خوش کرنے کی نیت سے کریں گے تو جب اللہ راضی ہو جاتا ہے تو پھر بندہ جو رب کی بارگاہ سے مانگتا ہے، میرا مالک، میرا خالق، اور وہ بادشاہوں کا بادشاہ، شہنشاہوں کا شہنشاہ اس بندے کو عطا فرما دیتا ہے۔ اس لیے آپ نے دوسرے نمبر پر یا نافع کو پڑھنا ہے۔ آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانے پر جیسے آپ کو ٹھیک لگتا ہے آپ نے 21 مرتبہ یا نافع کو پڑھنا ہے۔ جب آپ کی زبان سے یا نافع نکل رہا ہو، آپ روتے تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ صرف 21 بار پڑھنے کے دوران رب کریم سے جو بھی مانگیں گے، جتنا بھی مانگیں گے، جیسا بھی مانگیں گے، میرا رب جھولیاں بھر بھر کر عطا فرمائے گا۔ اب آپ نے 11 مرتبہ یا ذل جلال والاکرام اور دوسرے نمبر پر آپ نے 21 مرتبہ یا نافع کو پڑھ لیا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ کرنا ہے وہ وظیفہ یا ارحم الراحمین ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے اسم ہیں۔ آپ نے یا ارحم الراحمین پورے دل سے کامل یقین کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اس یقین کے ساتھ پڑھنا ہے کہ یہ اسم مبارک پڑھنے سے میری جو حاجت ہے، جو مقصد ہے، جو خواہش ہے، وہ پوری ہو جائے گی۔ اگر آپ اس یقین کے ساتھ یہ عمل کرتے ہیں، اللہ کے مبارک نام پڑھتے ہیں، تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کو فائدہ نہ ہو۔ یہ مبارک نام آپ نے کیسے پڑھنا ہے؟ یا ارحم الراحمین کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے یا ارحم الراحمین کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اگر کسی بے روزگار نے پڑھا تو رب کریم نے روزگار عطا فرمایا، اگر کسی بے اولاد نے پڑھا تو رب کریم نے نرینہ اولاد عطا فرمائی۔ اس وظیفے کو اگر کوئی مشکل میں پڑتا ہے، جو بندہ بند گلی میں جا چکا ہو، جہاں انسان بے بس ہو جاتا ہے، لاچار ہو جاتا ہے، مجبور ہو جاتا ہے، جہاں سے آگے کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا، تو آج یہ خاص وظیفہ لازمی پڑھ لینا۔ ایسے ایسے راستے بن جائیں گے، بندے کو خود بھی یقین نہیں آئے گا یہ کامیابیاں، یہ غیبی مدد کہاں سے آ رہی ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے پھر 3 بار وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا ہے۔ یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد سجدے میں جائیں، اللہ سے ہاتھ اٹھا کر مانگیں۔ یہ موقع سال میں صرف ایک بار ملتا ہے۔ اللہ سے ہاتھ اٹھا کر مانگیں۔ جس نے یہ وظیفہ پڑھا ہے، جس نے یہ عمل کر لیا ہے، اللہ نے اس کو کامیابی عطا فرمائی ہے۔ یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد سے پڑھ لیے، اللہ نے ہر مقصد میں کامیاب کیا، اللہ نے ہر حاجت کو پورا کیا، اللہ نے ہر بیماری پریشانی کا خاتمہ فرما دیا۔ وہ جو ساری عمر نہ مل سکا، آج کے دن یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب اور تعداد سے پڑھنے کے بعد انشاءاللہ ضرور مل جائے گا۔
میں دعا کرتی ہوں کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیرن۔ مزید وظائف اور اعمال کے لیے میرے چینل آن لائن وظائف اور تلاوت کے ساتھ جڑے رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔